नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बवासीर क्या है? पाइल्स। बवासीर के बारे में हम आपको बताएंगे कि बवासीर क्या है, क्यों होती है और उसकी अलामत क्या है और उसका इलाज क्या है। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही कारआमद है, क्योंकि जिस घर में बवासीर का कोई भी मरीज़ है उस मरीज़ के लिए वो बहुत तकलीफ़ दह बात होती है कि बवासीर जो है उसको किसी पल चैन नहीं लेने देती। बवासीर का मर्ज़ पाकिस्तान में आम है। जल्द तवज्जो ना देने और टोटके करने से अक्सर मरीज़ मर्ज़ को पेचीदा कर लेते हैं, यहाँ तक कि मामला ऑपरेशन तक जा पहुँचता है। अगर बर वक्त इलाज मुआवजा किया जाए और हिफाजती तदबीर और एहतियात कर ली जाए तो मर्ज़ पर आसानी से काबू पाया जा सकता है। बवासीर की इकसाम, बवासीर की दो इकसाम हैं, खूनी बवासीर और बादी बवासीर। पहली किस्म में खून आता है, जबकि दूसरी किस्म में खून नहीं आता, जबकि बाकी अलामत एक जैसी होती हैं। बवासीर किस तरह होती है? गर्दिश खून के निज़ाम में दिल और फेफड़ों से ताज़ा खून शरीयानों के ज़रिए जिस्म के तमाम अज़ा को मिलता है, इसके साथ ऑक्सीजन फ्राहम करता है। फिर इन हिस्सों से कार्बन डाइऑक्साइड वाला खून वापस दिल और फेफड़ों तक वरीदों के ज़रिए पहुंचता है। मकाद में ना होने की वजह से इन वरीदों में खून इकट्ठा होकर ख़ास किस्म की वरीदों में सोजिश पैदा हो जाती है, जो कि बवासीर कहलाती है। इस तरह ये मर्ज़ हो जाता है और मुनासिब तदबीर ना की जाए तो वरीदें इस कदर कमज़ोर हो जाती हैं कि थोड़ी सी रगड़ से भी पंक्चर होकर खून खारिज करने लगती हैं। मकाद के ऊपर पेनलेस वाले हिस्से के अंदर ख़ास किस्म के खिलियों की चादर होती है, जो कि बहुत हसास और नाजुक होती है, जबकि मकाद का निचले वाला हिस्सा जल्द का होता है और इसमें दर्द महसूस करने वाले खिलिये होते हैं। मकाद में बड़ी और छोटी वरीदों के बायस मोके यानी मस्से भी उनकी पोजीशन पर होते हैं। बवासीर के 3 छोटे और 3 बड़े मोके होते हैं। बवासीर के असबाब में ये मर्ज़ मौरूसी होता है। इसके असबाब क्या है, अभी हम ये बताते हैं कि बवासीर के असबाब क्या है। ये मर्ज़ मौरूसी होता है, यानी ख़ानदानी होता है। बाप से बेटे को, बेटे से आगे उसके बेटे को, इस तरह भी चलता है। मुस्तकिल कब्ज़ का रहना भी इसका अहम सबब होता है। कब्ज़ में ख़वातीन में दौरान हमल अगर कब्ज़ का अर्जा हो जाता है, इसके अलावा मकाद के पट्ठों में खिंचाव। मकाद तो मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मकाद तो आप जानते होंगे मकाद का मतलब क्या है। ये जहाँ से हम पखाना करते हैं, ये उस जगह को मकाद कहते हैं। ये वहाँ ही ये बवासीर की बीमारी होती है। जो पखाना करने की जगह है, यानी वो होल है, उसमें वो मस्से बन जाते हैं, हम पंजाबी में मोके कहते हैं। उनमें से वो छिल जाते हैं बाज़ औक़ात। ये बड़ी कॉम्प्लिकेटेड और तकलीफ दह बीमारी है। अल्लाह ताला सबको इससे महफूज रखे। ख़वातीन में दौरान हमल अगर कब्ज़ का अर्जा हो जाए तो ये भी बवासीर हो सकती है। इसके अलावा मकाद के पट्ठों में खिंचाव, गर्म अशिया, मसाला जात का बकसरत इस्तेमाल, यानी गर्म अशिया खाने से भी, ज़्यादा मसाला जात का इस्तेमाल करने से भी, खुश्क मेवा जात अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो इससे भी बवासीर हो सकती है। ग़िज़ा में फ़ाइबर यानी रेशे की कमी से भी मकाद में दबाव बढ़कर वरीदों में सोजिश पैदा हो जाती है।
اس کے علاوہ ہم پنجابی لوگ وہ زیادہ لال مرچ استعمال کرتے ہیں اور ہنڈیا میں بہت زیادہ مرچ کا استعمال کرتے ہیں۔ زیادہ لال مرچ کھانے سے بھی بواسیر ہو سکتی ہے، اس لیے لال مرچ بھی کم سے کم استعمال کرنی چاہیے۔ وہ لوگ جو دن بھر بیٹھنے کا کام کرتے ہیں اور قبض کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ بھی عموماً بواسیر کے مرض میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ علامت مقعد میں خارش، اس کی علامت یہ ہے کہ مقعد میں خارش ہوتی ہے، رطوبت خارج ہوتی ہے اور درد ہوتی ہے۔ عجابت کا شدید قبض سے آنا، عجابت مطلب کہ پخانے کا شدید قبض سے آنا، یعنی بہت سخت پخانہ ہوتا ہے اور وہ باہر نکلنا بہت مشکل ہو جاتا ہے اس کا، اور اس پخانے کے وقت بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ رفع حاجت کے دوران یا بعد میں خون کا رسنا، اور وہ سخت پخانے کی وجہ سے وہ جو مسے بنے ہوتے ہیں، وہ مقعد کے وہ جو ہول ہوتا ہے، یعنی یہاں سے پخانہ کرتے ہیں، اس کا جو ہول ہے وہاں اس کے ارد گرد مسے بنے ہوتے ہیں بواسیر کے۔ وہ پخانہ سخت جب نکلنے کی کوشش کرتا ہے تو اس سے وہ مسے چھل جاتے ہیں جس سے خون رستا ہے۔ یہ انتہائی تکلیف دہ بیماری ہے۔ قبض کی صورت تکلیف کا بڑھ جانا اور مقعد پر گاہے بگاہے موقعوں کا نمایاں ہونا شامل ہے۔ موقع بعض دفعہ باہر نہیں آتے، صرف اندر ہوتے ہیں۔ بعض مریضوں میں رفع حاجت کے وقت باہر آ جاتے ہیں جس سے درد جلن بڑھ جاتی ہے، پھر یہ موقع از خود اندر چلے جاتے ہیں یا اندر کر دیے جاتے ہیں۔ بعض لوگوں میں کبھی یہ موقع باہر ہوتے ہیں جو کسی طرح بھی اندر نہیں جاتے اور شدید اذیت کا سبب بنتے ہیں۔ اس کا علاج کیا ہے؟ علاج یہ ہے کہ اسباب مرض پر توجہ دی جائے پہلے، کہ یہ مرض ہوا کیا ہے، ہوا کیسے ہے۔ عموماً یہ مرض دائمی قبض کے باعث ہوتا ہے، لہذا سب سے پہلے قبض کو دور کرنا چاہیے کہ آپ کو کبھی بھی قبض نہ ہو۔ دیکھا گیا ہے کہ قبض نہ ہونے سے مریض کو آدھا افاقہ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد پرہیز اور غذا، بواسیر میں پرہیز اور غذا کو بڑی اہمیت حاصل ہے۔ بڑے جانور کا گوشت، چاول، مسالہ جات، تلی ہوئی اشیاء سے مکمل پرہیز کیا جائے۔ گرم اشیاء مثلا انڈا، مچھلی، مرغ اور کڑائی گوشت نہ کھایا جائے، اس طرح خون آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ فائبر یعنی ریشے دار اشیاء، ریشے دار اشیاء میں آپ بھنڈی، یہ بھی ریشے دار اشیاء ہے، اس کا استعمال زیادہ کیا جائے۔ فائبر پھلوں اور سبزیوں کی کثرت کی صورت لیا جا سکتا ہے، اس طرح قبض نہ ہوگی اور بواسیر میں افاقہ ہوگا۔ آٹا، چوکر والا یعنی بغیر چھنا استعمال کریں۔ آٹا یعنی چھان کر استعمال نہ کریں، بغیر چھنا ہوا استعمال کریں۔ اس طرح بھی آنتوں کا فعل درست ہو کر قبض رفع ہوگی اور بواسیر میں فائدہ ہوگا۔ جو لوگ بیٹھے رہنے کا کام کرتے ہیں وہ صبح نماز فجر کے بعد اور شام کھانے کے بعد سیر کو معمول بنائیں۔ پانی کا استعمال زیادہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ پھلوں کا جوس بھی پیا جائے، یہ بھی مناسب ہے۔ معزز ناظرین، آج ہم نے آپ کی خدمت میں بواسیر یعنی پائلز کے بارے میں بتایا کہ یہ بواسیر ہوتی کیا ہے اور یہ اس کی علامات کیا ہیں، یہ کیوں ہوتی ہے اور اس کا علاج کیا ہے۔ یہ بہت ہی پینفل ڈیزیز ہے، بہت ہی تکلیف دہ بیماری ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی دشمن کو بھی اس سے محفوظ فرمائے، آمین۔ معزز ناظرین، آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔